साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए। परवेज मुशर्रफ दुबई के एरिक अस्पताल में जेर इलाज थे। अहले खाना के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का आज अली सुबह दुबई में इंतकाल हुआ। साबिक आर्मी चीफ की तदफीन पाकिस्तान में करने का फैसला। साबिक सदर की मैयत लाने के लिए तैयारा कल पाकिस्तान से दुबई के लिए सुबह 11 बजे रवाना होगा। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और वजीर आजम शहबाज शरीफ समेत दीगर ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने मरहूम सदर के लिए दुआए मगफिरत और वर्सा के लिए सब्र जमील की दुआ की। वजीर आजम ने ताज़ियती पैगाम में कहा कि मरहूम के अहले खाना से ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार करते हैं। IMF का वफ्द एक ढेले की सब्सिडी देख रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं पाकिस्तान के माली चैलेंजेस बहुत शदीद नोयत के हैं। मुश्किल सूरत हाल से सबको मिलकर निपटना होगा। पाकिस्तान और IMF के तकनीकी सतह के मुज़ाकरात 2 रोज के वक्फे के बाद कल दोबारा शुरू होंगे। वजारत खजाना के मुताबिक 9 फरवरी तक मामलात तय पा जाएंगे। मुल्तान में मुस्लिम लीग नून का वर्कर कन्वेंशन चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने कमर जावेद बाजवा और इमरान खान को निशाने पर रख दिया। कहा कि बाजवा ने लोगों से कहा मानते हैं इमरान जैसा ब्लंडर हमसे हुआ, अब एतराफ काफी नहीं, मुल्क को कौम के माथे पर लगे दाग को धोना पड़ेगा। इमरान खान को मुखातिब करके कहा जेलें भरनी है तो पहले अपनी जमानत कैंसिल करवाओ। इमरान खान ने मुल्क की मईशत बर्बाद कर दी। नवाज शरीफ पहले की तरह मुल्क को बहरान से निकालेगा। इमरान खान जेल भरो तहरीक शुरू करे, इनका इलाज मैं करूंगा। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की धमकी। कहा हम तुम्हारी तरह कोई सख्ती नहीं करेंगे, तमाम सहूलतें मुहैया करेंगे, सिर्फ एक चीज नहीं देंगे जिसके बाद तुम्हारा गुजारा नहीं। मुस्लिम लीग नून इलेक्शन से नहीं घबराती, इलेक्शन में कामयाबी हासिल करके पंजाब में हुकूमत बनाएंगे। कश्मीर और पाकिस्तान दो गालिब यकजान। कई दहाइयों से भारतीय मजालिम का सामना करते निहत्ते कश्मीरियों के शाना बशाना खड़े होने का अज़्म लिए कौम ने आज यौम यकजहती कश्मीर मनाया। पाकिस्तान को आजाद कश्मीर से मिलाने वाले मंगला पुल पर इंसानी हाथों की जंजीर बनाई गई और सुबह सायरन बजाकर 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। कश्मीर में इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां। आलमी बरादरी भारत का मुहासबा करे, भारतीय वहशियाना इक़दामात को आलमी फोरम्स पर उजागर करते रहेंगे। कश्मीरियों पर मजालिम पाकिस्तान कभी खामोश तमाशाई नहीं बनेगा। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का यौम यकजहती कश्मीर के मौका पर कौम के नाम पैगाम। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का कश्मीरियों की जद्दोजहद आज़ादी पर खिराज तहसीन। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर अहम दौरे पर बरतानिया पहुंच गए। जनरल आसिम मुनीर सिक्योरिटी के स्ट्रेटेजिक अमूर पर बरतानवी हुक्काम से तबादला ख्याल करेंगे। जनरल आसिम मुनीर को दौरा बरतानिया की दावत वजारत दिफा ने दी। जनरल आसिम मुनीर का दौरा बरतानिया 5 दिनों पर मुहित होगा। 5वें यूके पाक स्टैलाइजेशन कॉन्फ्रेंस से खिताब भी करेंगे। आर्मी चीफ का ओहदा संभालने के बाद जनरल आसिम मुनीर का यह पहला दौरा बरतानिया है। सैंटियागो चिली के जंगलात में खौफनाक आग लग गई। 23 अफराद झुलस कर हलाक और 900 से ज्यादा जख्मी। आलमी खबर रसाई इदारे के मुताबिक चिली के उर्किनिया के इलाके पेरून के जंगलात में लगने वाली खौफनाक हलाक देखते ही देखते आसपास के खेतों और रिहायशी इलाकों में फैल गई। आग ने अब तक 40,000 हेक्टेयर पर मुहित इलाके को लपेट में ले लिया। आग हफ्ते के रोज जंगल में दर्जा हरारत 104 डिग्री फ़ारेनहाइट से तजावुज करने लगी। अमेरिकी लड़ाका तैयारी ने चीन के जासूस गुब्बारे को मार गिराया। पेंटागन ने तस्दीक कर दी। कहा जासूस गुब्बारा चीन की जानिब से अमेरिकी फजाई हदूद की नाकाबिले कबूल खिलाफ वर्जी है। गुब्बारे को जनूबी कैरोलिना के साहिल पर निशाना बनाया गया। दूसरी जानिब ईरान के रहबर आला ने हालिया मुजाहरों में गिरफ्तार अफराद समेत हजारों कैदियों को माफी दे दी।
एशिया कप के लिए भारत ने क्रिकेट बोर्ड ने अपनी टीम पाकिस्तान भेजने से फिर इनकार कर दिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारतीय टीम पाकिस्तान का सफर नहीं करेगी। एसीसी के सदर जे शाह ने चेयरमैन पीसीबी नजम सेठी को बता दिया, अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान में नहीं खेलेगा तो पाकिस्तान भी हिंदुस्तान में 2023 का वर्ल्ड कप नहीं खेलेगा। चेयरमैन पीसीबी नजम सेठी का जे शाह को दो टोक जवाब। उधर फिर पीसीबी चेयरमैन नजम सेठी ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के T20 सीरीज का ऐलान कर दिया। कहा, कौमी टीम मार्च के आखिरी में अफगानिस्तान के खिलाफ 3 T20 मैचेस खेलेगी। और पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 8 का कोयटा में नुमाइशी मैच। कोयटा ग्लैडिएटर्स के मिडल ऑर्डर चाचा क्रिकेट इफ्तिखार अहमद ने वजीर खेल पंजाब वहाब रियाज को दिन में तारे दिखा दिए। 6 गेंदों पर पूरे 6 छक्के जड़कर इफ्तिखार ने 50 गेंदों पर 94 रन की तूफानी इनिंग्स खेली। सोशल मीडिया पर इफ्फी मिनिया टॉप 10 बन गया। 185 रन के हदफ के ताकुब में पेशावर ज़ल्मी की टीम 183 रन पर बना सकी। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं नासिर मिनहास। हेडलाइंस आपने जानी, न्यूज बुलेटिन का आगाज करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ बुलेटिन में खुशामदीद। आपको बताएं कि साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ तवील अदालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए। परवेज मुशर्रफ दुबई के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे। अहले खाना के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का आज अली सुबह दुबई में इंतकाल हुआ। साबिक आर्मी चीफ की तदफीन पाकिस्तान में करने का फैसला किया गया है। साबिक सदर की मैयत लाने के लिए तैयारा कल पाकिस्तान से दुबई के लिए सुबह 11 बजे रवाना होगा। साबिक सदर के अहले खाना ने भी जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के इंतकाल की तस्दीक कर दी है। अहले खाना के मुताबिक परवेज मुशर्रफ का आज अली सुबह दुबई में इंतकाल हुआ। परवेज मुशर्रफ के घर वालों की जानिब से जारी बयान में मरहूम की मगफिरत के लिए दुआ की अपील की गई है। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ तवील अदालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ दुबई के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे। सफारती जराये ने साबिक सदर के इंतकाल की तस्दीक कर दी है। परवेज मुशर्रफ की जाती जिंदगी के बारे में एक नजर डालते हैं। आपको एक बार फिर बताएं कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ तवील अदालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए हैं। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ दुबई के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे। सफारती जराये ने साबिक सदर के इंतकाल की तस्दीक कर दी है। आपको एक बार फिर बताएं कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ तवील अदालत के बाद 79 बरस की उम्र में दुबई में इंतकाल कर गए हैं। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ दुबई के निजी अस्पताल में जेर इलाज थे। एक नजर डालते हैं इस रिपोर्ट में। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। क्या में पाकिस्तान के बाद फैमिली के हमरा कराची मुंतकिल हुए। 1964 में पाकिस्तान की बरी अफवाज में शामिल हुए। बाद उन्होंने स्पेशल सर्विसेज ग्रुप SSG में शमूलियत इख्तियार की और भारत के साथ होने वाली 1965 और 1971 की जंगों में शिरकत की। 7 अक्टूबर 1998 को बरी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ के मनसब पर फाइज हुए। इन्हें इम्तियाजी सनद से भी नवाजा गया। परवेज मुशर्रफ की हुक्मरानी में पाकिस्तान 11 सितंबर 2001 को अमेरिका पर दहशतगर्द हमलों के बाद दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अमेरिका का कलीदी इत्तेहादी बन गया। इन्होंने नेटो की जानिब से फौजी साजो सामान को पाकिस्तान के जरिए लैंड लॉक अफगानिस्तान तक पहुंचाने की मंजूरी और अमेरिका को पाकिस्तान के हवाई अड्डों को लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए इस्तेमाल करने की इजाजत दी। 12 अक्टूबर 1999 को उन्होंने बहैसियत आर्मी चीफ इस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलटकर उन्हें गिरफ्तार कर लिया
اور ریفرینڈم کے انعقاد کے بعد صدر منتخب ہو گئے۔ 2001 سے 2008 تک صدر پاکستان کے عہدے پر براجمان رہے۔ بعد ازاں اسمبلیوں نے بھی اس فیصلے کی توثیق کر دی، تاہم 9 سال بعد پرویز مشرف فوج کے سربراہ کے عہدے سے 28 نومبر 2007 کو سبکدوش ہو گئے اور 18 اگست 2008 کو دبئی چلے گئے تھے۔ صدارت کا منصب سنبھالنے کے بعد ان پر متعدد بار دہشت گرد حملے بھی کیے گئے۔ سال 2007 میں سابق صدر نے ملک میں ایمرجنسی نافذ کی، جبکہ اس وقت کے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو معزول کرنے کی وجہ سے ملک بھر میں مظاہرے پھوٹ پڑے۔ اس فیصلے کے خلاف وکلاء تحریک چلی، جس کے بعد سپریم جوڈیشنل کونسل نے چیف جسٹس افتخار چودھری کو بحال کر دیا۔ تاہم جنرل مشرف نے 3 نومبر 2007 کو ملک میں ایمرجنسی نافذ کرتے ہوئے آئین معطل کر دیا۔ سابق صدر جنرل پرویز مشرف پر مارچ 2014 میں 3 نومبر 2007 کو آئین معطل کرنے پر غداری کے مقدمے میں فرد جرم عائد کی گئی۔ 17 دسمبر 2019 کو خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو سنگین غداری کیس میں سزائے موت سنائی، جسے بعد میں ختم کر دیا گیا اور فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا گیا۔ سابق فوجی حکمران مارچ 2016 میں علاج کے لیے دبئی چلے گئے تھے اور اس کے بعد سے وہ پاکستان واپس نہیں آئے تھے۔ لندن اور دبئی میں قیام صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اور وزیر اعظم شہباز شریف نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی وفات پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی وفات پر اظہار افسوس کرتے ہوئے ان کے ورثاء سے اظہار تعزیت کی ہے۔ صدر مملکت نے مرحوم صدر کے لیے دعائے مغفرت اور ورثاء کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی وفات پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نے تعزیتی پیغام میں کہا ہے کہ مرحوم کے اہل خانہ سے تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مرحوم کی مغفرت اور اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ سابق صدر پرویز مشرف طویل علالت کے بعد 79 برس کی عمر میں دبئی میں انتقال کر گئے ہیں۔ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف دبئی کے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف کا وفد ایک ایک ڈھیلے کی سبسڈی دیکھ رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ پاکستان کے مالی چیلنجز بہت شدید نوعیت کے ہیں۔ اسلام آباد میں موجود آئی ایم ایف کا وفد خزانہ اور تجارت کی وزارتوں کی ایک ایک کتاب کو دیکھ رہا ہے۔ مشکل صورتحال سے سب کو مل کر نمٹنا ہوگا۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے تکنیکی سطح کے مذاکرات 2 روز کے وقفے کے بعد کل دوبارہ شروع ہوں گے۔ کل بھی مذاکرات میں محصولات اور اخراجات کے شارٹ فال میں کمی لانے کے اقدامات پر غور کیا جائے گا۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ 9 فروری تک معاملات طے پا جائیں گے۔ آئی ایم ایف نے جی ایس ٹی 17 سے 18% کرنے، فلڈ لیوی، بینکوں کے منافع پر ٹیکس لگانے، ترقیاتی اخراجات میں کمی اور بجلی گیس پر سبسڈی ختم کرنے کا مطالبہ کر رکھا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف کا وفد ایک ایک ڈھیلے کی سبسڈی دیکھ رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ پاکستان کے مالی چیلنجز سے بہت شدید نوعیت کے ہیں۔ اسلام آباد میں موجود آئی ایم ایف کا وفد خزانہ اور تجارت کی وزارتوں کی ایک ایک کتاب کو دیکھ رہا ہے۔ مشکل صورتحال سے سب کو مل کر نمٹنا ہوگا۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے تکنیکی سطح کے مذاکرات 2 روز کے وقفے کے بعد کل دوبارہ شروع ہوں گے۔ کل بھی مذاکرات میں محصولات اور اخراجات کے شارٹ فال میں کمی لانے کے اقدامات پر غور کیا جائے گا۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ 9 فروری تک معاملات طے پا جائیں گے۔ آئی ایم ایف نے جی ایس ٹی 17 سے 18% کرنے، فلڈ لیوی، بینکوں کے منافع پر ٹیکس لگانے، ترقیاتی اخراجات میں کمی اور بجلی گیس پر سبسڈی ختم کرنے کا مطالبہ کر رکھا ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، یہاں وقت ہوا ہے بریک کا۔ بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر اور سینئر نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ ریٹائر ہوئے تو لوگوں سے کہا کہ مانتے ہیں عمران خان جیسا بلنڈر ہم سے ہوا، اب اعتراف کافی نہیں، ملک و قوم کے ماتھے پر لگے داغ کو دھونا پڑے گا۔ مجھے نواز شریف اور شہباز شریف کو احساس ہے
دل میں تکلیف ہے کہ آج مہنگائی ہے، دل میں شدید تکلیف ہے کہ آپ کے گھروں میں مشکلات ہیں۔ عمران خان جب وزیر اعظم تھا تو 4 سال جیب بھرو تحریک چلاتا رہا۔ جیلیں بھرنی ہیں تو اپنی ضمانت کینسل کرواؤ، کہتا ہے کہ جیل بھرو اور خود بزدلوں کی طرح زمان پارک کے بنکر میں چھپا بیٹھا ہے۔ کشمیر کے ساتھ یکجہتی کا دن ہے تو آؤ آغاز کریں، مقبوضہ کشمیر کی جد و جہد کو سلام پیش کریں، کشمیر کی وادیوں کو سلام، کشمیر کے شہداء کو سلام، کشمیر کی ماں بہنوں بیٹیوں بیٹوں کو سلام، کشمیر کی لازوال قربانیوں کو سلام، اور ایک دن انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ۔ ذرا ملتان کے بھائیوں، گھڑی دیکھ کر بتاؤ وقت کیا ہوا ہے؟ گھڑی کا نام لو تو کیا یاد آتا ہے؟ ابھی گھڑی چور کے بارے میں بات کریں گے، چھوڑیں گے نہیں۔ میری باتیں غور سے سنو گے نا؟ آج مجھے لگ رہا ہے کہ اگر کارکنوں کا تنظیمی کرنے دل میں تکلیف ہے کہ آج مہنگائی ہے، میں آپ کو اللہ کو گواہ بنا کے کہتی ہوں کہ دل میں شدید تکلیف ہے کہ آپ کے گھروں میں مشکلات ہیں۔ آٹا مہنگا ہے، روٹی مہنگی ہے، سبزی مہنگی ہے، گوشت مہنگا ہے، دالیں مہنگی ہیں، بجلی مہنگی ہے، گیس مہنگی ہے۔ مجھے تکلیف ہے اس بات کی، مجھے شدید تکلیف ہے اس بات کی، میرا دل آپ کے ساتھ دھڑکتا ہے، لیکن مجھے یہ بھی پتا ہے کہ آپ کو بھی پتا ہے، ملتان کو بھی پتا ہے، اور پاکستان کی عوام کو بھی پتا ہے کہ یہ مہنگائی کس کی عطا کی ہوئی ہے۔ یہ مہنگائی پاکستان میں جس کا عذاب آج 22 کروڑ عوام بھگت رہی ہے، یہ مہنگائی کس کی لائی ہوئی ہے پاکستان کی عوام اچھی طرح جانتی ہے۔ ملتان کے میرے بھائیوں اور بہنوں، آپ یہ بھی جانتے ہو نا، گواہی دیتے ہو کہ نواز شریف کو اللہ تعالیٰ نے اور آپ نے 3 بار حکومت دی، ایک دفعہ 2.5 سال میں گھر بھیج دیا، دوسری دفعہ 3 سال میں گھر بھیج دیا، اور آخری بار 4 سال کے اندر بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر اٹھا کے دفتر سے باہر پھینک دیا۔ لیکن آپ سب گواہ ہو، قوم گواہ ہے کہ جب نواز شریف کی حکومت آئی تب پاکستان نے یوں ٹیک آف کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ عمران خان جیل بھرو تحریک شروع کرے، ان کا علاج میں کروں گا۔ ملتان میں مسلم لیگ نون کے کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے رانا ثناءاللہ نے کہا کہ انہیں وہاں رکھیں گے جہاں ہمیں رکھا تھا، ہم تمہاری طرح کوئی سختی نہیں کریں گے اور تمام سہولتیں مہیا کریں گے، صرف ایک چیز نہیں دیں گے جس کے بغیر تمہارا گزارا نہیں۔ نواز شریف نے دہشت گردی کے خلاف پوری قوم کو متحد کیا اور دہشت گردی ختم کی، لیکن یہ بدبخت انسان اور اس کے ساتھ جو عمرانی ٹولہ ہے، اس نے 2014 سے لے کے آپ آج تک آ جائیں، اس نے سوائے اس کے کہ لانگ مارچ کرو، دھرنا دو، اب اسلام آباد کو سیل کرنا ہے، اسلام آباد کو میں لاک کر دوں گا، میں یہاں پہ آ کے بیٹھ جاؤں گا، میں یہاں پہ کسی کو نکلنے نہیں دوں گا، میں الیکشن کی تاریخ لے کے جاؤں گا، میں انسانوں کا سمندر لے کے آؤں گا۔ اس کے علاوہ آپ بتائیں کہ اس نے ان 4 سالوں میں بھی اور 2014 سے لے کے آج تک اس نے کیا کیا؟ اب یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے۔ بیٹا تم جیل بھرو تحریک شروع کرو، تمہارا علاج میں کروں گا۔ 25 مئی کو تم نے اسلام آباد لاک کرنے کے لیے آنا تھا، تم نے اسلام آباد لاک کرنے کے لیے آنا تھا، پھر تمہارے ساتھ جو ہوا وہ تمہیں یاد ہونا چاہیے۔ تم نے انسانوں کا سمندر لانا تھا،
फिर 26 नवंबर को जो तुम्हारे साथ हुआ वो तुम्हें याद होना चाहिए। और अब तुमने ये कहा है कि तुम जो है वो जेल भरो तहरीक शुरू करोगे, तो फिर याद रखो तुम ये तहरीक शुरू करो, इंशाअल्लाह ताला तुम्हें उन्हीं सेलों में रखेंगे जहां पे तुमने हमें रखा था, और तुम्हें हम अपनी तरह जो है कोई सख्ती नहीं करेंगे, हर चीज मुहैया करेंगे खाने की पीने की, लेकिन एक चीज मुहैया नहीं करेंगे, उसके बगैर तुम्हें गुजारा करना होगा। मेरे भाइयों, मेरे वर्कर साथियों, मेरी आपसे ये अपील है कि वो पैगाम, वो गुजारिशात जो मैंने आपसे की हैं, और वो पैगाम मियां नवाज शरीफ का जो मरियम नवाज शरीफ आप तक पहुंचाने आई है और वो आपको पहुंचाएंगी, आपने उसको घर घर लेके जाना है, लोगों को समझाना है। ये इलेक्शन चाहे 2 महीने बाद हो, चाहे 10 महीने बाद हो, हम उसके लिए तैयार हैं, पूरी जद्दोजहद के साथ, पूरे जज्बे के साथ लड़ेंगे। और ये इलेक्शन जो है ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल का इलेक्शन है, इसको हर कीमत पे जीतना है और मियां नवाज शरीफ के ऊपर एतमाद का इजहार करना है। मियां नवाज शरीफ ने इससे पहले भी इस मुल्क को बहरानों से निकाला है, आज भी मुल्क बहरान में है, अवाम जो है वो मुश्किल में है। मियां नवाज शरीफ इंशाअल्लाह ताला अवाम को भी और इस मुल्क को भी इस बहरान। कश्मीर और पाकिस्तान दो गालिब यकजान हैं। कई दहाइयों से भारतीय मजालिम का सामना करते निहत्ते कश्मीरियों के शाना बशाना खड़े होने का अज़्म लिए कौम आज यौम यकजहती कश्मीर मना रही है। पाकिस्तान को आजाद कश्मीर से मिलाने वाले मंगला पुल पर इंसानी हाथों की जंजीर बनाई गई और सुबह 10 बजे सायरन बजाकर 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर पर इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर भारत का मुहासबा करे। यौम यकजहती कश्मीर पर सदर मुमलिकत ने अपने पैगाम में कहा कि कश्मीरियों के हक खुद इरादियत के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अदा करते हैं। कश्मीरी अवाम को सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हक खुद इरादियत देना होगा। डॉक्टर आरिफ अलवी ने भारत पर जोर दिया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा और इस्लामी ताउन तंजीम के मुबस्सिरीन, सहाफ़ियों और इंसानी हकूक की तंजीमों को भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में बिला रोक टोक दाखिले की इजाजत दे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना था कि हम कश्मीरी बहन भाइयों को भारतीय कब्जे के खिलाफ कई दिहाइयों पर मुहित मुज़ाहमत के दौरान बेलोस कुर्बानियां देने पर भरपूर खराज अकीदत पेश करते हैं। आपको एक बार फिर बताएं कि सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर भारत का मुहासबा करे। यौम यकजहती कश्मीर पर सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने पैगाम में कहा कि कश्मीरियों के हक खुद इरादियत के लिए पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अदा करते हैं। कश्मीरी अवाम को सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक हक खुद इरादियत देना होगा। डॉक्टर आरिफ अलवी ने भारत पर जोर दिया कि वो अक़वाम मुत्तहिदा और इस्लामी ताउन तंजीम के मुबस्सिरीन, सहाफ़ियों और इंसानी हकूक की तंजीमों को भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में बिला रोक टोक दाखिले की इजाजत दे। सदर मुमलिकत का कहना था कि हम कश्मीरी बहन भाइयों को भारतीय कब्जे के खिलाफ कई दिहाइयों पर मुहित मुज़ाहमत के दौरान बेलोस कुर्बानियां देने पर भरपूर खराज अकीदत पेश करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हर साल 5 फरवरी को पाकिस्तानी अवाम अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ यकजहती का अदा करते हैं। गुज़िश्ता 75 साल से भारत ने जम्मू कश्मीर पर अपना नाजायज कब्जा जारी रखा हुआ है। यौम यकजहती कश्मीर पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल अगस्त 2019 के भारतीय गैर कानूनी इक़दाम के बाद बदतरीन रुख इख्तियार कर चुकी है। उन्होंने कहा कि भारत के गैर कानूनी और एक तरफा इक़दाम को पाकिस्तान और कश्मीरियों ने यकसर मुस्तरद कर दिया है। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की सूरत हाल पाकिस्तान और दुनिया के लिए शदीद तशवीश का बाइस है। शहबाज शरीफ का कहना था कि भारतीय इक़दाम आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी हैं।
کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، بھارتی وحشیانہ اقدامات کو عالمی فورمز پر اجاگر کرتے رہیں گے۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ بھارت پاکستان اقوام متحدہ اور کشمیری عوام کے ساتھ کیے گئے وعدوں کی پاسداری کرے۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ ہر سال 5 فروری کو پاکستانی عوام اپنی کشمیری بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ یکجہتی کا اعادہ کرتے ہیں۔ گزشتہ 75 سال سے بھارت نے جموں کشمیر پر اپنا ناجائز قبضہ جاری رکھا ہوا ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال اگست 2019 کے بھارتی غیر قانونی اقدامات کے بعد بدترین رخ اختیار کر چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کے غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات کو پاکستان اور کشمیریوں نے یکسر مسترد کر دیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال پاکستان اور دنیا کے لیے شدید تشویش کا باعث ہے۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ بھارتی اقدامات عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، بھارتی وحشیانہ اقدامات کو عالمی فورمز پر اجاگر کرتے رہیں گے۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ بھارت پاکستان اقوام متحدہ اور کشمیری عوام کے ساتھ کیے گئے وعدوں کی پاسداری کرے۔ وزیر خارجہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پاکستانی عوام اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی قربانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ بھارت جموں کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کرے۔ یوم یکجہتی کشمیر پر اپنے پیغام میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ جب تک کشمیری بھارتی مظالم کا شکار ہیں، پاکستان کبھی چین سے نہیں بیٹھے گا، نہ خاموش تماشائی بنے گا۔ 7 دہائیوں سے بھارتی قابض افواج نے کشمیریوں پر مظالم ڈھائے ہیں اور انہوں نے ان کے حقوق سے محروم کر رکھا ہوا ہے۔ آج مقبوضہ جموں کشمیر دنیا کے سب سے زیادہ فوجی تعیناتی والے علاقوں میں سے ایک ہے، جہاں 9 لاکھ سے زیادہ قابض بھارتی فوج تعینات ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ کشمیری مسلسل خوف میں زندگی بسر کر رہے ہیں کیونکہ بھارتی فورسز کی طرف سے محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں میں طاقت کے اندھا دھند استعمال اور ماورائے عدالت قتل کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیریوں کو غیر قانونی حراست، تشدد اور جائیدادوں کی ضبطی کا سامنا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے مزید کہا کہ بھارت کو مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں ختم کرنا ہوگی۔ بھارتی آبادیاتی ڈھانچے میں تبدیلیوں سمیت 5 اگست 2019 کے یک طرفہ اور غیر قانونی اقدامات کو واپس لے اور کشمیر پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں پر عمل درآمد کرے۔ پاکستان کشمیری عوام کی غیر متزلزل اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت جاری رکھے گا۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور مسلح افواج کے سربراہان نے کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ آئی ایس پی آر نے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ حق خود ارادیت کشمیریوں کا حق ہے۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بہادر کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق کی پامالی اور ظلم و تشدد کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو نہیں دبا سکتی۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور مسلح افواج کے سربراہان نے کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ آئی ایس پی آر نے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ حق خود ارادیت کشمیریوں کا حق ہے۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بہادر کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق کی پامالی اور ظلم و تشدد کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو نہیں دبا سکتی۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ آزادی کے حصول تک کشمیریوں کا ساتھ دینا ایمان کا حصہ ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر پر اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ بھارت ظلم کی ہر حد پار کر چکا ہے لیکن آزادی کی آواز ہر لمحہ بلند ہو رہی ہے۔ کشمیریوں کی لازوال جدوجہد کو سلام پیش کرتے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ کشمیری اقوام متحدہ کے منشور پر عمل درآمد کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی اس سے بڑی اور کیا ہار ہوگی کہ ہر ظلم کے باوجود وہ ناکام ہے۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر نے مزید کہا کہ خواتین، نوجوان اور بچوں سمیت کشمیریوں کی آزادی کے لیے عظیم قربانیاں بے مثال ہیں۔ مریم نواز نے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ شہداء کے درجات بلند اور کشمیریوں کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔
آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا ہے کہ آزادی کے حصول تک کشمیریوں کا ساتھ دینا ایمان کا حصہ ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر پر اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ بھارت ظلم کی ہر حد پار کر چکا ہے، لیکن آزادی کی آواز ہر لمحہ بلند ہو رہی ہے۔ کشمیریوں کی لازوال جدوجہد کو سلام پیش کرتے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ کشمیری اقوام متحدہ کے منشور پر عمل درآمد کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی اس سے بڑی اور کیا ہار ہوگی کہ ہر ظلم کے باوجود وہ ناکام ہے۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر نے مزید کہا کہ خواتین، نوجوان اور بچوں سمیت کشمیریوں کی آزادی کے لیے عظیم قربانیاں بے مثال ہیں۔ مریم نواز نے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ شہداء کے درجات بلند اور کشمیریوں کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ مقبوضہ وادی کشمیر کے حریت پسند رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا کہ گزشتہ 75 سال سے بھارتی فوج کشمیریوں پر ظلم و بربریت جاری رکھے ہوئے ہے۔ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ حق خود ارادیت دیا جائے۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ گزشتہ 30 سالوں سے پاکستانی قوم بھارتی افواج کے ظلم و جبر کے شکار کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کا دن منا رہی ہے، لیکن گزشتہ 75 سالوں سے بھارت مظالم کی نئی داستان رقم کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ہر طبقہ زندگی سے تعلق رکھنے والے پاکستانیوں کی شکر گزار ہوں کہ وہ پاکستانیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہر سال پاکستانی عوام کی جانب سے ایک مضبوط پیغام دنیا کو دیا جاتا ہے، لیکن کب تک ہم یہ دن منائیں گے؟ کشمیریوں کو اب آزادی ملنی چاہیے۔ مشال ملک نے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ بین الاقوامی عدالت میں بھارت سے کشمیریوں کی نسل کشی پر جواب مانگے۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ مقبوضہ وادی کشمیر کے حریت پسند رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے کہا ہے کہ گزشتہ 75 سال سے بھارتی فوج کشمیریوں پر ظلم و بربریت جاری رکھے ہوئے ہے۔ ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ حق خود ارادیت دیا جائے۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ گزشتہ 30 سالوں سے پاکستانی قوم بھارتی افواج کے ظلم و جبر کے شکار کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کا دن منا رہی ہے، لیکن گزشتہ 75 سالوں سے بھارت مظالم کی نئی داستان رقم کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ہر طبقہ زندگی سے تعلق رکھنے والے پاکستانیوں کی شکر گزار ہوں کہ وہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہر سال پاکستانی عوام کی جانب سے ایک مضبوط پیغام دنیا کو دیا جاتا ہے، لیکن کب تک ہم یہ دن منائیں گے؟ کشمیریوں کو اب آزادی ملنی چاہیے۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر اہم دورے پر برطانیہ پہنچ گئے۔ جنرل عاصم منیر سیکورٹی کے اسٹریٹجک امور پر برطانوی حکام سے تبادلہ خیال کریں گے۔ جنرل عاصم منیر کو دورہ برطانیہ کی دعوت وزارت دفاع نے دی ہے۔ جنرل عاصم منیر کا دورہ برطانیہ 5 دنوں پر محیط ہوگا۔ آرمی چیف کا عہدہ سنبھالنے کے بعد جنرل عاصم منیر کا یہ پہلا دورہ برطانیہ ہے۔ جنرل عاصم منیر 5ویں یو کے پاک اسٹیبلائزیشن کانفرنس سے خطاب بھی کریں گے۔ پاک اسٹیبلائزیشن کانفرنس 5 سے 8 فروری تک ولٹن پارک میں ہوگی۔ کانفرنس کا موضوع جنوبی ایشیا میں علاقائی استحکام، جغرافیائی سیاست اور دیگر چیلنجز کی واپسی ہے۔ کانفرنس کے مشترکہ میزبان برطانیہ کے آرمی چیف سر پیٹرک سینڈرز ہوں گے۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر اہم دورے پر برطانیہ پہنچ گئے ہیں۔ جنرل عاصم منیر سیکورٹی کے اسٹریٹجک امور پر برطانوی حکام سے تبادلہ خیال کریں گے۔ جنرل عاصم منیر کو دورہ برطانیہ کی دعوت وزارت دفاع نے دی ہے۔ جنرل عاصم منیر کا دورہ برطانیہ 5 دنوں پر محیط ہوگا۔ آرمی چیف کا عہدہ سنبھالنے کے بعد جنرل عاصم منیر کا یہ پہلا دورہ برطانیہ ہے۔ جنرل عاصم منیر 5ویں یو کے پاک اسٹیبلائزیشن کانفرنس سے خطاب بھی کریں گے۔ پاک اسٹیبلائزیشن کانفرنس 5 سے 8 فروری تک ولٹن پارک میں ہوگی۔ کانفرنس کا موضوع جنوبی ایشیا میں علاقائی استحکام، جغرافیائی سیاست اور دیگر چیلنجز کی واپسی ہے۔ کانفرنس کے مشترکہ میزبان برطانیہ کے آرمی چیف سر پیٹرک سینڈرز ہوں گے۔ حلقہ N 127 کی UC 128 میں ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما MNA علی پرویز ملک اور MPA خواجہ عمران نذیر نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات کے علاوہ کارکنان کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ حلقہ N 127 کی UC 128 میں ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ افتتاحی تقریب میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما MNA علی پرویز ملک اور MPA خواجہ عمران نذیر نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات کے علاوہ کارکنان کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جج صاحب کی ایک چھوٹی سی کاوش ہے کہ یہاں پہ N 127 کی جو عوام ہے اس کی تکلیف کا کچھ ازالہ کیا جا سکے،
تو شہباز شریف صاحب نے جو ہر ایم این اے کو فنڈز مہیا کیے تھے ان کو ہم نے مقامی دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے جو ترقیاتی کام کو ہم نے ترتیب دینی تھی اس کے مطابق آپ نے آج دیکھا کاموں کا آغاز بھی ہو گیا. اب جو مسائل ہیں یقیناً یہاں پہ جو مسائل ہیں ان کا ایک انبار لگا ہوا ہے, کیونکہ عمران خان صاحب کی جو ناقص کارکردگی تھی پچھلے 4 سال کے اندر, جو ریکارڈ خسارے چھوڑ کے گئے, جس نے وہ بیج یہاں پہ بوئے جس کی وجہ سے آج مہنگائی ہمارے سامنے کھڑی ہے. شہباز شریف صاحب کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں, اور اپنے بھائی علی پرویز کا کہ جنہوں نے یہ محسوس کیا کہ یہ 4 سال لاہور کے ساتھ بالخصوص اور اس حلقے کے ساتھ جو مسلم لیگ نون کا گھر سمجھا جاتا ہے اس کے ساتھ خصوصی زیادتی کی بزدار سرکار نے کہ انہوں نے ایک اینٹ تک یہاں نہیں لگائی, اور یہاں کے جو مسائل تھے یہ بہت زیادہ بڑھتے گئے. الحمدللہ میں اپنے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میری چون کی عوام جن کا میں خادم ہوں, تابع دار ہوں, جنہوں نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا, ان کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس روڈ کٹ بند ہونے کی وجہ سے, اور آج الحمدللہ میں سرخرو ہوں کہ آج میری عوام, میرے چونک کے بھائی جو پچھلے کئی سالوں سے پریشان تھے, آج الحمدللہ روڈ کٹ جو ہیں وہ کھل گئے ہیں. اس کے لیے میں خاص کر شکر گزار ہوں NHA کا, موٹر ویز پولیس کا, اور خاص کر وزیر اعظم پاکستان کا جنہوں نے شفقت کی, اور آج یہ ایشو جو بہت درینہ تھا آج یہ حل ہوا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو آج چونکہ عوام آج نہیں ہمیشہ ہی, اور خاص کر آج جو چونکہ عوام کا پیار ہے میرے لیے, یہ میرے جیسے ورکر کے لیے ایک اعزاز ہے. میں نے آپ لوگوں کا بے حد مشکور ہوں. چونک کو 2 یو ٹرن دلوانے پر اہلیانے نے MNA ملک محمد افضل کھوکر کا تاریخی استقبال کیا. وزیر اعظم شہباز شریف کے حکم پر نیشنل ہائی ویز نے اہلیانے چونک کے جان لیوا مسئلے کو حل کیا. عوام سے خطاب کرتے ہوئے ملک محمد افضل کھوکر MNA نے کہا کہ چونک کی عوام جس طرح مجھ سے محبت کرتی ہے میں ان کا ممنون ہوں. انہوں نے مجھے مسلسل 3 مرتبہ یہاں سے MNA منتخب کروایا. چونک کے مسائل سے بخوبی آگاہ ہوں. انشاءاللہ چونک کے تمام مسائل حل کر دیے جائیں گے. ملک محمد افضل کھوکر کے ہمراہ ان کے بیٹے ملک احسن افضل کھوکر بھی موجود تھے, جن کو باضابطہ طور پر سیاست میں اتار دیا گیا ہے, جو مستقبل میں ملک محمد افضل کھوکر کے جانشین ثابت ہوں گے. سیون شریف میں بھی حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا یوم ولادت انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے. مزید جانتے ہیں محمد علی میمن کی اس رپورٹ میں. سیون شریف میں دنیا بھر کی طرح کلندر کی نگری سیون شریف میں 13 رجب المرجب حضرت علی علیہ السلام مولا علی مشکل گشا کی ولادت باسعادت کی رات بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے. سیون ملک بھر سے زائرین بڑی تعداد میں مزار کلندر پر قرآن خوانی اور نماز شکرانہ نفل ادا کر رہے ہیں. ہر گلی محلے میں یا علی مشکل کشا, علی علی مولا, حیدر مولا کی صدائیں گونج رہی ہے. سیون کے شہریوں کی جانب سے مزار کے اندر زائرین پر کیک اور نگر نیاز کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے. سیون شریف کے مختلف چوک و چوراہوں پر خوشی میں شہری آتش بازی اور قصیدوں پر رقص بھی کر رہے ہیں. SSP جامشور عمران علی قریشی SSP سیون بیدار بخت کی جانب سے شہر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کر دیے گئے ہیں. درگاہ پولیس سیکیورٹی کی جانب سے زائرین کو چیک کرنے کے بعد مزار میں داخل ہونے دی جا رہا ہے. کیمرامین احمد علی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ مٹیاری میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے یوم ولادت کے موقع پر ریلی نکالی گئی, جس میں شہریوں نے بھرپور شرکت کی. مزید جانتے ہیں علی فضل. داماد رسول شوہر بطول امیر المومنین امام المتقین حیدر کرار حضرت امام علی علیہ السلام کی آمد کی خوشی میں ہاشمی امام بارگاہ سے سالانہ جشن مولود کعبہ ریلی نکالی گئی. جشن ریلی میں مٹیاری کے سینکڑوں مومنین نے شرکت کر کے ولادت کی خوشی میں جھومتے رہے. ریلی اپنے روایتی راستوں سے ہوتی ہوئی مرکزی ہاشمی امام بارگاہ پر پہنچی, جہاں پر سید فضل علی شاہ ہاشمی اور دیگر سادات مومنین نے مل کر امیر کائنات امام علی علیہ السلام کی ولادت کا کیک کاٹا گیا, جس کے بعد انجمن غم دستار حسین کے مشہور قصیدے خوانوں نے امام علی علیہ السلام کی شان میں قصیدہ پڑھ کر محفل میں بیٹھے مومنین کو جھومنے پر مجبور کر کے محفل کو 4 چاند لگا دیے. مقررین نے کوہ نور نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بتایا ہے کہ اس مولا کی آمد ہے کہ جس کے نزول کی دلیل کافی ہے کہ کعبے کی دیوار پھٹ گئی. اس مولا امیر کائنات مولا کل کی آمد پر پوری کائنات خوش ہے, مولا کی مستی میں جھوم رہے ہیں.
हम बहुत मुबारक देते हैं अंजुमन गामी दस्तार हुसैन की तरफ से। हम बड़ी धूमधाम से मना रहे हैं मौला का जश्न, सरकार की आमद मनाते हैं। इसी तरीके से हम 13 रजब भी मौला मुश्किल कुशा आमिर कायनात की मनाते हैं। माशाल्लाह अल्लाह परवरदिगार ने एक इनाम दिया है हज़रत अली अलैहिस्सलाम की सूरत में, बड़ी अकीदत से किया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने बच्चों के साथ भी जश्न किया है। परवरदिगार ने बड़ा इनाम दिया है मौला अली की सूरत में। इंशाअल्लाह ताला जब तक सांस में सांस है, इंशाअल्लाह ताला परवरदिगार ने चाहा तो साल ब साल ये काम बढ़ाते रहेंगे। मुकर्रिरीन का कहना था कि आज हमारे मौला की आमद की खुशी है, हम हर साल ये धामधूम से मनाते हैं और मनाते रहेंगे। कैमरामैन सलमान अली के साथ अली फैजान मटियारी। खबर के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हासिल होती है, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मुल्क भर की तरह मालाकंड में भी योम यकजहती कश्मीर की तकरीबात मनाई गई। जिला इंतजामिया की जानिब से तीनों तहसीलों में रैलियों का इनेकाद किया गया। इस हवाले से मजीद देखते हैं फारूक शाह की ये रिपोर्ट। जिला मलाकंड की तरह तहसील बखेला, तहसील दरगई और ताने बाइजे में कश्मीरियों की इजहार यकजहती के लिए रैलियों और तकरीबात का इनेकाद किया गया, जिसमें जिला महकमों के अलावा सिविल सोसाइटी और ताजिर बिरादरी ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम गुलाम हसन है, दरगाह बाजार ट्रेड यूनियन जनरल सेक्रेटरी आपसे मुखातिब हूँ। आज 5 फरवरी है और हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ योम यकजहती मना रहे हैं। हर साल ये दिन बहुत जोश खरोश से मनाया जा रहा है। तारीख गवाह है इस बात की कि 1975 में जब शेख अब्दुल्ला उस वक़्त के कश्मीर के वज़ीर आला था, उसने एक बयान जारी किया कि कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा है, जिस पर हमारे वज़ीर आज़म जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने एहतजाज किया और उसने इस बात की तरतीब की कि नहीं, कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है। उस दिन से आज तक उस एहतजाज के रोशनी में आज तक हम ये दिन मना रहे हैं। हम कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। हम कश्मीर की आज़ादी तक ये जंग लड़ेंगे। कश्मीर हमारा है। मोहम्मद शहबाज खान है और मैं असिस्टेंट कमिश्नर दरगई हूँ। आज 5 फरवरी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है हमारे लिए। इस दिन हम एक यकजहती का इजहार करते हैं हम कश्मीरी भाइयों के लिए। ठीक है, आज हम सारे दरगई के अवाम का मैं पहले शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो इकट्ठे हुए हैं यकजहती के लिए, कश्मीरी भाइयों को यकजहती का इजहार करते हुए। ठीक है, इंशाल्लाह हमारी कोशिश है और हमारी दुआएं हैं कि हम जो वायलेशंस हो रही हैं ह्यूमन राइट्स की कश्मीर में, हम उनके खिलाफ आवाज़ उठाएं और हमारी दुआ है कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा। शुरका का कहना था कि हमारे दिल कश्मीरियों के साथ धड़कते हैं। पाकिस्तान कश्मीर की सिफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। फारूक शाह, कोहिनूर न्यूज़, मलाकंड। संतियागो चिली के जंगलात में लगने वाली आग ने खेतों को भी अपनी लपेट में ले लिया, जिसमें 23 अफराद हलाक और 900 से ज्यादा जख्मी हो गए। आलमी खबर रसाई इदारे के मुताबिक चिली के ओरियो कीनिया के इलाके पिरून के जंगलात में लगने वाली खौफनाक आग देखते ही देखते आसपास के खेतों और रिहायशी इलाके में फैल गई। आग की इतला मिलने से कबल ही आतिशजदगी में जंगल का 5 हेक्टेयर का इलाका मुकम्मल तौर पर जल चुका था, जबकि आग मुसलसल आगे बढ़ रही है और अब तक 40,000 हेक्टेयर पर मुहित इलाके को लपेट में ले लिया गया है। जंगल के 281 मकामात पर आग लगी हुई है, जिसमें से 80 मकामात पर आग पर काबू पा लिया गया है। आग हफ्ते के रोज जंगल में दर्जा हरारत 104 डिग्री फ़ारेनहाइट से तजावुज करने पर लगी। आग इतनी तेजी से फैली कि रहायशियों को मुतासरा इलाकों से निकलने का मौका नहीं मिला। फायर फाइटर्स आग पर काबू पाने की सर तोड़ कोशिशें कर रही हैं, ताहम अब तक इन्हें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। रेस्क्यू टीम के रजाकारों ने 1000 से ज्यादा अफराद को पनाहगाहों में मुंतकिल किया है, जहां पीने के साफ पानी, खुराक और दवाओं की कमी का सामना है।
लाहौर में जिले इंतजामिया और PHC के ज़रिए एहतमाम शोहदाए पेशावर पुलिस की याद में शम्मे रोशन करने की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें CCPO लाहौर बिलावल सदीक कमियाना, कमिश्नर लाहौर चौधरी मोहम्मद अली रंधावा समेत इंतजामिया के अफसरान और मुलाजमीन ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं जुनैद अशरफ की इस रिपोर्ट में। लाहौर में लिबर्टी गोल चक्कर पर जिले इंतजामिया और PHC के ज़रिए तमाम शोहदाए पेशावर की याद में शम्मा रोशन करने की तकरीब मुनक्किद हुई। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना और कमिश्नर लाहौर चौधरी मोहम्मद अली रंधावा समेत इंतजामिया के अफसरान ने खुसूसी शिरकत की। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना और कमिश्नर लाहौर चौधरी मोहम्मद अली रंधावा ने शोहदाए पेशावर को खिराज अकीदत पेश किया। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना और कमिश्नर लाहौर चौधरी मोहम्मद रंधावा ने चांद का नजराना पेश करने वाले शोहदा की याद में शम्मा रोशन की। जिला इंतजामिया लाहौर PHC अफसरान और वर्कर्स ने भी पुलिस शोहदा के लिए शम्मा रोशन की। सिविल सोसाइटीज ने भी शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया। कमिश्नर लाहौर चौधरी मोहम्मद रंधावा का कहना था कि शोहदा हमारे माथे का झूमर हैं, पूरी कौम का फख्र हैं। सानिया पेशावर मस्जिद धमाका में 100 से ज्यादा शहादतों पर पूरी कौम गमजदा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये कि हम तमाम हमारे जो शोहदा हैं उन सब के लिए हम जो यहाँ इकट्ठे हुए हैं उनकी मग़फ़िरत के लिए हमने दुआ की है और हमेशा करते रहेंगे। ये मुल्क जो है वो कुर्बानी दे के बना है और इस मुल्क की खातिर हम अपनी जान जब भी नजराना में पेश करना पड़ा हम ज़रूर पेश करेंगे। हमारे तमाम जवानों ने, पुलिस के जवानों ने जो कुर्बानियाँ दी हैं वो कभी रायगा नहीं जाएगी और मैं ये अज़म करूँ पूरे लाहौर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, और CCPO साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं, वो भी आपसे बात करेंगे कि इंशाअल्लाह ताला हम मिलकर इस जो टेररिज्म है इसके ख़िलाफ़ हम फाइट करेंगे और पूरी कौम जो है वो इसके सामने जो है एक सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। और मैं ये बात बताता ज़रूर चलूँ कि ये इस तरह के जो इश्यूज़ हैं वो एज अ कौम के तौर पे हमें मायूस नहीं कर सकते। हम एक ज़िंदा कौम है, हम शहीदों को याद रखते हैं, हम फ़ख्र महसूस करते हैं और इंशाअल्लाह ताला हम अमन की खातिर, मोहब्बत की खातिर और पाकिस्तान की खातिर जो भी कुर्बानी होगी हम उससे पीछे नहीं हटेंगे। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना का कहना था सानिया पेशावर में शहीद होने वाले अफराद के लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। सानिया पेशावर में जिम्मेदार और सहूलतकारों का अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। जैसा कि कमिश्नर साहब ने बताया, हमने उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ की। ये एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या है और बुज़दिलाना एक्ट है कि नहाते लोगों पे इस तरह से उनकी जान लेना। कुरान का भी हुक्म है कि एक इंसान की जान पूरी इंसानियत की जान लेने के मुतरादिफ है। तो हम इस बात पे हमारा रिज़ॉल्व बड़ा स्ट्रॉन्ग है कि इस तरह के बुज़दिलाना एक्ट से हम बिल्कुल वीक नहीं होंगे। आपने ने देखा है जिस तरह के उधर इवन मियाँ वाली में उनके एक्ट को नाकाम किया गया और बड़ा बोल्डली पुलिस ने इसको रिस्पॉन्ड किया। इसी तरह हम इंशाअल्लाह ताला इधर भी अपनी ड्यूटीज बीफ अप की हैं और उनको प्रॉपर तरीके से अंजाम देंगे। CCPO का कहना था कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाक फौज समेत तमाम सिक्योरिटी फोर्सेज की कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करते हैं। तकरीब के इख्तिताम पर कौमी मुल्की सलामती की खसूसी दुआ की गई। कैमरामैन वसीम के हमरा जुनैद अशरफ। एशिया कप के लिए भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने अपनी टीम पाकिस्तान भेजने से फिर इनकार कर दिया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारतीय बोर्ड ने एक बार फिर वाज़ेह किया है कि भारतीय टीम पाकिस्तान का सफर नहीं करेगी। मीडिया के मुताबिक भारतीय बोर्ड के सेक्रेटरी और एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर जे शाह ने चेयरमैन PCB नजम सेठी को इस हवाले से बता दिया। जे शाह ने भारत का मौक़िफ़ ACC के बहरीन में होने वाले इजलास में दोबारा दोहराते हुए कहा कि भारतीय हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान के सफर की इजाजत नहीं मिलेगी। ताहम ज़राए का कहना है कि PCB के चेयरमैन नजम सेठी ने PCB का ICC के सेक्रेटरी और एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर जे शाह को बताया कि अगर हिंदुस्तान पाकिस्तान में नहीं खेलेगा तो पाकिस्तान भी हिंदुस्तान में 2023 का वर्ल्ड कप नहीं खेलेगा। जबकि दूसरी जानिब एशिया कप के मकाम के हवाले से हतमी फैसला मार्च में किया जाएगा जब ICC और ACC के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास मुनक्किद होंगे। पाकिस्तान सुपर लीग के 8वें सीजन के आगाज से कबल कोयटा में जारी नुमाइशी मैच में कोयटा ग्लेडिएटर्स के मिडल ऑर्डर बल्लेबाज इफ्तिखार अहमद ने पंजाब के निगरान वजीर खेल वहाब रियाज के एक ही ओवर में 6 छक्के जड़ दिए। कोयटा के बुक्ती क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए मैच में पेशावर ज़ल्मी के कप्तान बाबर आजम ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया। इब्तिदा में कोयटा की टीम जल्द विकेटें गिरवा बैठी, ताहम खुशदिल और इफ्तिखार ने शानदार खेल का मुजाहरा करते हुए 20 ओवर्स में 185 रन का हदफ दे दिया। कोयटा ग्लैडिएटर्स ने होम ग्राउंड पर पेशावर ज़ल्मी को नुमाइशी मैच में 2 रन से शिकस्त दे दी। इफ्तिखार अहमद ने नुमाइशी मैच के 19वें ओवर में पंजाब के वजीर खेल वहाब रियाज को 1 ओवर में 6 छक्के लगाए, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जबकि इफ्ती मीनिया ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बन चुका है।
न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।